बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपको हमारे चैनल सीख लेते में वेलकम है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे सक्सेशन सर्टिफिकेट के बारे में या फिर लेटर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में जो नादरा जारी करती है और इसकी 2 बार जो आपको फीस अदा करना पड़ सकती है। वो कौन सी सिचुएशंस हो सकती हैं जब आप कोर्ट में अप्रोच करते हैं या नादरा में अप्रोच करते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको इस एक वीडियो में डिटेल से जो है आपको प्रोवाइड की जाएगी इंफॉर्मेशन। लेकिन उससे पहले हम समझते हैं कि सक्सेशन सर्टिफिकेट या फिर लेटर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन क्या होता है। तो जब कोई शख्स वफात पा जाता है, उसकी कुछ प्रॉपर्टी होती है, उसकी प्रॉपर्टी में मूवेबल प्रॉपर्टी भी हो सकती है, जैसा कि बैंक बैलेंस हो गया, कैश अमाउंट, सेविंग सर्टिफिकेट्स हो गया जैसा कि नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट, बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट वगैरह, या गोल्ड हो गया, ज्वेलरी वगैरह किसी बैंक में मौजूद है। तो जाहिर बात है आपने उसको हासिल करना है। उसकी वफात होगी मुतवफ़ी की, तो उसके जो वारिसान होते हैं वो अप्लाई करते हैं उसकी मूवेबल प्रॉपर्टी को हासिल करने के लिए। तो जो मूवेबल प्रॉपर्टी को हासिल करने के लिए डॉक्यूमेंट कहा जाता है वो सक्सेशन सर्टिफिकेट कहा जाता है। इसी तरह अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी है किसी मुतवफ़ी की, वो उसकी वफात के बाद उसकी जो दुकान है, फ्लैट, मकान वगैरह, बंगला वगैरह, उसको आपने ट्रांसफ़र करवाना है। जो भी उसके वारसान है अपने नाम पे उसने ट्रांसफ़र करवाना है वारसान ने, तो उसको लेटर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो दरकार हो सकता है। तो अब ये दोनों डॉक्यूमेंट जो सक्सेशन सर्टिफिकेट या लेटर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है ये नादरा ही जारी करती है। अब इसका कुछ प्रोसेस होता है, उसको आपने फॉलो करना होता है। तो अब यहाँ पे इसको तफसील में जाएंगे कि इसकी फीस के बारे में, लेकिन पहले रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि फ्यूचर की कोई भी वीडियो जो मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंच सके। wasiqanavisi.com हमारी वेबसाइट है। इस पर अगर आप विजिट करेंगे तो आपको काफी सारी इंफॉर्मेशन मिल सकती है सक्सेशन सर्टिफिकेट, इसके एफिडेविट्स वगैरह से, तो आप इसको विजिट कर सकते हैं। रेलिवेंट लिंक्स भी मैं प्रोवाइड कर दूंगा इससे रिलेटेड जो हम यहाँ पे टर्म्स यूज करेंगे, तो आपको काफी सारे यहाँ पे लिंक्स मौजूद नजर आएंगे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। अब हम जरा चल के देख लेते हैं कि अब नादरा जब आप अप्लाई करते हैं तो इसकी फीस कितनी है। तो अब ये डिपेंड करता है कि जो मुतवफ़ी की प्रॉपर्टी है उसकी वैल्यू कितनी है। अगर उसकी मुतवफ़ी की जो प्रॉपर्टी है उसकी वैल्यू 1 लाख रुपए से ज्यादा है, जो कि अमूमन होती है, अगर एक प्लॉट भी हो तो उसकी जो अमाउंट है वो 1 लाख रुपए से ज्यादा ही होगी, ज्यादा होंगी। बैंक बैलेंस तो जाहिर बात है ये 1 लाख रुपए से उसकी अमाउंट ज्यादा बनेगी। तो इस केस में आपको 20,000 रुपए अदा करना पड़ेंगे। लेकिन अगर ये प्रॉपर्टी 1 लाख से कम है, सिंपल बैंक में कुछ पैसे पड़े हैं, कुछ 60-70 हज़ार रुपए पड़े हैं, तो 1 लाख से कम है, तो इस सिचुएशन में आपको सिर्फ मतलब 10,000 रुपए यानी कि हाफ इसका अदा करना पड़ेंगे। लेकिन कुछ केसेस में ऐसा होता है कि नादरा जारी नहीं करती, आप उसको डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड कर भी देते हैं। बहुत सारी रीजन हो सकती हैं कि जब नादरा आपको डिक्लाइन सर्टिफिकेट जारी कर दी। इसमें डिक्लाइन सर्टिफिकेट्स भी दो इकसाम के आप कह सकते हैं जो हम देखने में आया है। एक होता है प्री प्रोसेसिंग डिक्लाइन सर्टिफिकेट, एक होता है पोस्ट प्रोसेसिंग डिक्लाइन सर्टिफिकेट। पहले हम रीजंस की देख लेते हैं। कुछ रीजंस हो सकती हैं, मैं वैसे तो काफी सारी हो सकती हैं, लेकिन कुछ रीजंस जो मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूं वो ये है कि अगर तमाम वारिसान या कुछ वारसान, मतलब तमाम वारसान मेजर नहीं हैं, यानी कि बड़े नहीं हैं, उनकी उम्रें 18 साल से ज़्यादा नहीं हैं, कुछ कम भी हैं, हो सकता है 1 नाबालिग हो, 2 नाबालिगान हो, तो इस तरह इस केस में नादरा आपको जारी नहीं करेगी। यानी वारसान में अगर कोई 1 नाबालिग है, ज़्यादा नाबालिगान हैं, तो वो प्रोसेस नहीं करेगी, आपको प्री प्रोसेसिंग डिक्लाइन सर्टिफिकेट जारी कर सकती है। इसी तरह अगर नादरा जो मुतवफ़ी है उसकी आइडेंटिटी को वेरीफाई नहीं कर सकती किसी भी वजूहात की बिना पर, तो आपको जारी कर देगी डिक्लाइन सर्टिफिकेट। इसी तरह अगर जो वारसान हैं उसमें कुछ स्पेशल पर्सन हैं, यानी कि वो मेंटली तौर पर डिसेबल्ड हैं, तो इस सिचुएशन में आपको नादरा जारी कर देगी। इसी तरह ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आप प्रोवाइड नहीं करते नादरा को कि ये मुतवफ़ी के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं, ये प्रॉपर्टी उनकी मलकियत थी, जो भी उसके ओनरशिप प्रूफ में, तो आपके पास है नहीं, तो या आप बताते हैं कि वो मिसिंग है, लॉस्ट हो गए थे, कुछ भी वजूहत हो, तो इस सिचुएशन में आपको नादरा डिक्लाइन सर्टिफिकेट जारी कर। बहुत सारी वजूहत और भी हो सकती हैं। तो जब आपको नादरा डिक्लाइन सर्टिफिकेट जारी कर दे तो आपको उनको फीस अदा करना ही पड़ेगी। पहले यह था कि प्री प्रोसेसिंग में नादरा चार्ज नहीं किया करती थी, लेकिन अगर आप इनकी वेबसाइट पर अभी भी देखें तो इनकी वेबसाइट पर यह लिखा हुआ है कि हम चार्ज नहीं करते प्री प्रोसेसिंग डिक्लाइन सर्टिफिकेट के लिए। लेकिन पोस्ट प्रोसेसिंग के लिए उन्होंने लिखा है, वो भी हम चलते हैं और प्री प्रोसेसिंग का भी बताते हैं। लेकिन अगर नादरा आपको डिक्लाइन सर्टिफिकेट जारी कर देती है प्री प्रोसेसिंग में, या आप खुद उनको दरख्वास्त देते हैं कि हमारे ये
فیملی میں وارثان میں نابالغان ہیں تو آپ ہمیں پری پروسیسنگ ڈکلائن سرٹیفکیٹ جاری کریں تو آپ کریں تو دونوں صورتوں میں آپ کو جو ہے وہ چارج جو ہے ادا کرنا پڑیں گے چارجز. تو یہ 15,000 روپے آپ کو ادا کرنا پڑ سکتے ہیں یا پھر 5,000 روپے. ویلیو پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کیونکہ 5,000 روپے لیس کر دیے جائیں گے جب اگر پروسیس ہوتا ہے. اگر تو نادرا جاری کر دیتا ہے یہ سکسیشن سرٹیفکیٹ تو پھر تو کوئی مسئلہ نہیں, پھر تو آپ کو 20,000 روپے یا پھر 10,000 روپے جیسا کہ میں آپ کو تفصیل اوپر بتا چکا ہوں. لیکن اگر ڈکلائن ہو جاتا ہے تو 20,000 سے کم ہو کے 15,000 روپے اور 10,000 روپے سے کم ہو کے 5,000 روپے آپ کو ادا کرنا پڑیں گے. سیم سچویشن کہہ سکتے ہیں کہ پوسٹ پروسیسنگ ڈکلائن سرٹیفکیٹ کی ہے, یعنی کہ نادرا آپ کی پروسیس کر لیتی ہے, بعد میں کوئی آبجیکشن آتا ہے کسی وارثان کی جانب سے یا کوئی بھی, جب وہ آپ کا پروسیس سٹارٹ ہو جاتا ہے اس کے بعد یعنی پوسٹ پروسیسنگ ڈکلائن سرٹیفکیٹ اگر جاری کرے تو بھی آپ کو 15,000 روپے یا پھر 5,000 روپے ادا کرنا پڑ سکتے ہیں. یعنی کہ اگر آپ نے نادرا کو پہلے 20,000 روپے دیے تھے, یعنی کہ جب آپ کی پراپرٹی جو 1,00,000 روپے سے زیادہ تھی, متوفی کی پراپرٹی اس کی ویلیو تو آپ نے 20,000 روپے ادا کیے تھے, تو اگر 20,000 روپے ادا کیے ہوں گے تو 5,000 روپے آپ کو ریفنڈ کر دیے جائیں گے. تو اس سچویشن میں آپ کو 15,000 روپے پڑ گئے. اور اگر آپ نے 10,000 روپے ادا کیے ہوں گے تو اور اگر نادرا جاری کر دیتی ہے ڈکلائن سرٹیفکیٹ پوسٹ پروسیسنگ تو اس سچویشن میں آپ کو 5,000 روپے ریفنڈ کر دیے جائیں گے. تو ٹوٹل آپ کی کاسٹ جو ہے 5,000 روپے آ سکتی ہے صرف ڈکلائن سرٹیفکیٹ کو حاصل کرنے کے لیے. اب جب آپ کے پاس ڈکلائن سرٹیفکیٹ آ گیا تو بھی آپ کے پاس کوئی ویلڈ پروف نہیں ہے, آپ تب تک اس موویبل پراپرٹی یا اموویبل پراپرٹی کو اپنے نام ٹرانسفر نہیں کر سکتے, حاصل نہیں کر سکتے متعلقہ بینک سے, یا ڈسپوز آف نہیں کر سکتے جو بھی ان کی پلاٹ وغیرہ ہو سکتے ہیں متوفی کے. تو اب آپ نے کیا کرنا ہے, نیکسٹ اسٹیپ اب یہ ہے کہ آپ نے کورٹ میں اپروچ کرنا ہے. جو سول کورٹس ہوتی ہیں آپ نے الگ الگ 2 کیسز فائل کرنے ہیں. نادرا میں تو آپ نے ایک ہی بار اپلائی کرنا ہوتا ہے, وہاں پہ ایک فارم آپ کو دیا جاتا ہے ایفیڈیوٹ, اس میں آپ کو ساری انفارمیشن پٹ کرنی پڑتی ہیں, بے شک وہ موویبل ہیں بے شک وہ اموویبل ہیں. لیکن ایسے سچویشن کورٹس میں نہیں ہیں. کورٹ میں آپ کو جانشینی سرٹیفکیٹ الگ حاصل کرنا پڑے گا اور ہیئرشپ سرٹیفکیٹ وراثت نامہ اس کو الگ حاصل کرنا پڑے گا. ہیئرشپ سرٹیفکیٹ کے لیے آپ کو ایک دعویٰ فائل کرنا پڑے گا, سوٹ فار ڈکلیریشن آف لیگل ہیئرز, جبکہ سکسیشن سرٹیفکیٹ کے لیے آپ کو اپلیکیشن فائل کرنا پڑے گی, اپلیکیشن فار ایشوئنس آف سکسیشن سرٹیفکیٹ. اب آپ کو 2 الگ الگ کیسز فائل کرنا پڑیں گے اور لائرز کی فیس بھی ادا کرنا پڑے گی. اور ایک اور بات بتاتا چلوں کہ جب تک آپ نادرا کو اپروچ نہیں کرتے تب تک آپ کورٹ میں جا نہیں سکتے, کیونکہ جو ایکٹ نہیں آیا تھا لیٹر آف ایڈمنسٹریشن ایکٹ کا, جس میں نادرا کو امپاور کیا گیا تھا کہ وہ جانشینی سرٹیفکیٹ وغیرہ جاری کر سکتے ہیں, تو اس ایکٹ کے پروملگیٹ ہونے کے بعد آپ ڈائریکٹ کورٹ میں نہیں جا سکتے, جبکہ پہلے آپ ڈائریکٹ کورٹ میں جایا کرتے تھے اور وراثت نامہ اور جانشینی سرٹیفکیٹ حاصل کر سکتے. تو اس طرح آپ کو نادرا میں بھی ادا کرنا پڑے گی فیس, بے شک آپ نے پوسٹ پروسیسنگ ڈکلائن سرٹیفکیٹ حاصل کیا ہے, پری پروسیسنگ ڈکلائن سرٹیفکیٹ حاصل کیا ہے, اور اس کے بعد آپ کو کورٹس میں بھی جو ہے پیمنٹ ادا کرنا پڑے گی. وکلاء کی فیس یا دیگر جو متفرق اخراجات ہوتے ہیں 2 الگ الگ کیسز دائر کرنے اور ان کو حاصل کرنے کے لیے.